لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا زمان محترم مهاجرين مسلمانان بدیک لیکي زمانہ مکه زمان یو ډېر خوږ شاګرد مولوي عبدالودود زمانہ د قرآن کریم درس کړو او بیا یې اکسیډنټ وکړ او شهید شو دارین بعد علماء راتل مولوی شریف اللہ دا قرآن کریم درس کو درس اختتام طرح سے دلو آخری اوزو صورتنے پریدی دی اوزبا داری مطلب وان اول دعا گویم چاہتا دی مولوی عبدالودود لا آج جان خستگی اور جاج اللہ دین خدمت ہوگا دا قرآن و سنت خدمت ہوگا اللہ دے امیدہ نور میں استقامت ورکی اور اللہ دے دفن کی دار خدمت زمکہ و تاثر دکور نوالی فاری و دور اور زمانہ کی چپنینوں انسان اللہ پیدا کرے زبانینو انسان د تربیت فیصله او مسار کړی دا د بدن تربیت ولاون کوي او د روح تربیت ولاون کوي د بدن تربیت لپاره الله غنم جوار وربشي او ریزی پیدا کوي نو خوراکونه پیدا کوي اور باقی باندې د انسان د بدن تربیت کیږي دارس د روح د تربیت لپاره الله انتظام کړی دی او هغه انبیاء مسلمان را لېږل کتابونه به را لېږل وحی به را لېږله چې د خلکو د روح تربیت وشي او بیا سړي سره په کور کې
गंदू की दानी नहीं, गलानी, बुरी की ओपनी और बुरी की मेखानी, लंजानी, मलागल दुनिया जोन खराशी, बुलागेरा जोन दे नखराटी की, उगेरा सटी मसीहा के ईमान नहीं, दाग बसड़ के दादा तो गीत नहीं, वादानियत दादा नहीं, लाल दुनिया खराब है और लाना जरा तो खराब सी और ना वही वला सके कर इंसान लगे बोल रहे इधर नदीन आमन वान रुस्वालहार वक़ासो बिलाक़ वक़ासो बिसबर इंसान की दुनिया तराजी वहाँ पर लगाई दागों का पानी दागों से शेरी गलत इंसान दुनिया नजीर वगदान सरा सकाफूसी सकाफूसी आज मुसलमानी और काफिरी वगदान सरा सूरी और इंसान की दुनिया दरातर मुझे 5 साल को यौम गुनाह और कोरेनो वो गलत इंसान दुनिया नजीर और गुनाहों न लगी बात गुनाहों में इज्जत दागे पाकों दागे सफाई दागे बारह या आता दागे कोयली दी और अंबिया नाले गिरियो अगर दागे गुजरी कोयली दी जान पड़ेगा मतलब 5-7 लाशी और 7 गुनाहों ने वाला माफ की नबी इबादी अपनी अनंत गफूर रहीम और अल्लाह इबादों पर जवाब दिया खबर का पैगंबरा जज़ब हुक्म और जब मेहरबानी जब गुनाहों माफ को और जब मेहरबानी को कम नवादा बादियार मुसलमान रालीगल किताबों में रालीगल वही पे बोला और दियार मुसलमान बादियार को था अल्लाह जनादारत निजाता दादारत कामयाबीता दादारत खुशरामता एक आसान साता और बदीदार बात सही सोच में खुश किस्मत हूँ आकर्मक हूँ नौगैबत आकियार खुशराम अरहबा कुमंडला लाभ अखिलाफो रोम अखिलाफो ओम अखिलाफो कबीरा के लाभ हुआ वहाँ अंबिया खबर उमरला उलामी सरमोलिद नौकर कामयाब शू और ये बच्चा बुजुर्ग और कुछ वाली वकूफ खाने को कमाने लाना कोई खाने को नौकरी कभी उनको जब शराब से बड़ी रूपाना करूँ नो मंच में क्या वाला मशराब नवानू गाना सही हुआ गाना गलत हुआ गाना सुनो क्या लाता पानी वजू कुरान के वाला जुदी जिक्र गई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी जब क्या इन्ना वजदना बाना अला उम्मतिन व इन्ना अला सारी मुक़तदूर मंगलान की कब योगी कुंदलियो उम्मत पकड़ मानो राजी बमाना डाली बात राजी बमाना मजबूत छड़ी राजी बमाना लाल बात राजी जमान लाल के पे औलाद रवानू देव दिन रवानू देव समाज रवानू मंगो गाय को शिकलम जुल सा खबरन रवानू और रसूलुल्लाह सल्लम आगे खबरन बोला इस्लाम लाल करेवा आगे न बोला इस्लाम की को करवा अंदर मुतलिब आगे न बोला इस्लाम की को करवा आगे खबरे बोला जवाब ना अल्लाह वेवा और अल्लाह तरह अमर हुक्म और कुरान के अल्लाह तुझे जिक्र करी चाहे वो कभी अजाल अल्लाह आता इनाम वाहिदा इन्ना हज़ा तशैउन उज़ा मां समेना बिहादा फिर मिल्लतिल आखिरा
इन हाजा इल्ला इख्तिलाफ दा खबर मोहम्मद अमर के ने औरिदले ځان نه خبرې جوړې کړې ځان نه راځوي موږ ځان باندې مانو او مشران دې روان شو که شراب دې امين شو ورسلوا على آلهتكم ان هذا لشيء عجاب زينا او خپل مالګاران باندې کښې دا وظیفه خبره دې کوي عجیبه او ضروري ځکه ټول دنیا یو طرف ته और यौ यकीन बचे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरकरार पाओ बारहों के लाख मरात और ज़ारा मदद कोले शू और कई दबे मदद छुए और छुए वर्तवानी भाई हिंदुस्तान के महाराजा रामचंद्र और सीता दाने इबादत शुरू और हर बुलाने गुदाम के उड़ी बसिदो अपराधो ईरान के आतशकदी और बच्चे और हर कहीं का वसीदो बात दिखादो ईसा अलैहिस्सलाम से दुनिया करूम और जापान की जो शियो और हर कहीं का वसीदो प्रातु और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबरों का चाहे वाजी उड़ावे ये बच्चे हो सकाने नहाजा नशे और औजाब दारागले में जुहाई की खबरी दे दाहुमन मशरान करना औरिदले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अवल बुनियादी कार शुरू कर और रासर मरगरी शुरू दारसर मरगरी नाम नूर इतवाबात नू दारसर मरगरी जोरा ताकतोर नू दारसर मरगरी अगर वजीरान अगर गोरखमन नू दारसर मरगरी गुलामान अजजान और मरिदान खलको अजजान अजजानी मरगरी और क्या बादशाह तखलुन निकल बादशाह ने खत निकले और भाई को कोई अस्लिम दुश्मन मामना दो बच्चे इंतजार साले पुरसाए साला बादशाही साला जने इंतजार वारद तो पुरसाए वारद तो दौलत वारद पुरसबा खबर होना खबर तलांडा कौन छिपे तलांडा डबल हाजत रवानी से बादशाह ने सिकारा खत करे और बात करते उदा वाला इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि और जिक्र करी खले के राजमा कर चौबोई के जान असोक रानी रावलाई के अबू सुना को भाई ने अबू सुफियान आगामे नूरी रहमत के और बसी के नूर कदे करो वही तासो और बसी आवाज कोई दागना तबूस गई चला पैगंबर दारे करेगा ददबागी अजजान की और कमांडर बाबा तो ये अजजान की बात की ज़कात गरीबाना अजजान अगे मगरियो बेमगरी ज्यादा के ऊपर कमी नौकर कभी मगरी रसराल ज्यादा बेदार हंगामियत दलील दे जावली अजजान मगरी ज़कात इनकलाब जावल जुगड़ों में उछची अगर महालात कपेट करावली तारीख नहीं चरद दौलत पजोर आल बैरूनी पौधुन पजोर आल बच्चा पजोर रवानी आल आवन नदीर दूर सूरी और सुवियार आईना और इशानी आल तारीख चरद दौलत रवानी नवाज मानदार महालात कपेट करावली और अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो बिशारत कर वतवली इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह वरअयत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा कलाचना इल्ला इम्दादहु गलबा वरअयत अन्नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा मिनवा खलकुल
حقانيت دلیل دے او تاسا معلوم ہوئی اول چه مولی اگر وجود رائے ریاض درین مرگری بھی رضی اللہ کی اللہ نے غیر جنتون روڑی یا مرون زیادی دل و زیادی دل رشیاء پڑھی گی اور دروح میں بولی گی حضرت یوسف علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام چه کلام مسئلہ کرده نظامی قوم اغیی ودیدی اغیی سبری موسیٰ علیہ السلام در جواب دربان کی خبر رکھے یا اشیر سڑے آئے اور نر ہر زائدی بہادر ہر زائد بہادری کیا بعض سڑے اگر صرف پور ضروری اور باجین اگر پوزرہ کی ضروری ہے پور کی ضروری یا ادھر سڑے اگر میدان کرائے بادشاہ دربار کی قرآن ہوئی وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ أَيَطْلُبُ إِيمَانًا أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَن يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ وَهِيَ صَبِيٌّ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ رجل وطريق وصلي صلي بصرون کی سڑے آگے چاہتا ہے چاہتا بھائی توحید بیان کرے اگر ایسے سڑی چاہتا بھاگے ابھی بھائی توحید نشی بیان ہولے تاپ سڑوں کی سڑوں لے ہو رہا ہے میدان کیوں لے دو اور ای توئی وَقَالَ رَجُلٌ مُؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ أَيَطْلُبُ إِيمَانًا وَهِيَ صَبِيٌّ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ ایمان لب بیان اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ تاسو آگا سڑے وی نہیں چلوئی زمان رب اللہ دے حدا بجرم دے چلوئی زمان رب اللہ دے بدالا بجرم دے زمان جرم سو زمان انہی کے زمیدارو زمان انہی کے زمیدارو زمان پا خاندان کی مدان ہوتے اسے زمیدارو قرآنو صاحبی دارو اور پا خاندان کی مدان ہوتے اسے اور زمان کی کر اللہ کی اوپر کی اول علاقی علماء بمیاس کے اوپر ناچا باقول نائی لگے ڈولائے ہوگا اور جائی میں ڈولائے پڑا نبیان دعا میں زمان اولاد کے اللہ عالم بھیجا کی مگر زمیدار خلقو منگا دینا سکابرو منگا زمان خاندان قصب زمیدار دی مگر زمیداریو وچے کل اللہ توحید و دلاتا کتاب دانی علم و نصیب یا من پٹکڑے کرے دکری رو پجبیرو خلق و شوق منگا پجبیریان کی انہے دین راولے چابری زیارت منگی ہے چابری اولیان منگی منگانت وائی مبارا چاہی اولیائی کرام منگی اور دنیا کی عزتی گئی منگانت وائی مبارا چاہا زیارت قبر منگی اور قبر زیارت دعان کئی قبر کا دعان کئی منگانت وائی مبارا چاہا زیارت منگی کو موبائل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتر کہے ہوگا تا جرم دے نمگا چرا ممانی ہو نہیں ہو رہے دین راوے آرام ہوئی اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ آیا وجنہ انتاز یوسلے چھتوئی زمان بنا دے وقد جاءکم بالبینات من ربکم تاسو تارا جلدے بدلائے لڑکتا بدلستا سمرا نظام نمی ویدہ اللہ دترا میں دلائل روڑی دی ورپسی او خبر آگئی ہوگا دین او کے مدیدہ اگوئی ایاکو کاذبا فعلی کذبو کدے درو جمین دبان دے سزا درو دا وَإِيَّاكُ صَادِقًا يُصِبْكُمْ بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ
नहीं होता सुदबा भाग्याना ता बनसी चिता सुदाई नहीं रही समातालो कदारों में दारों में बोली दारों में औसो रंगी करिश्या बोली क्यों और चार रिश्ताओं के नाम करे तो वो कम दबाई मकाई रिश्ताओं जाता और भी मनाई खबर है वो नहीं हो या उन्हें रागले वो मैदान की उड़ाते और रात से बाहर हुए कि अल्लाह नवान भेजा गई चाहे ना कौन सा उड़ाई मारे क्या कही वही अवल का ज़रूर तो अवश्य नहीं ज़रूर सर उड़ाई मज़रूर मारे क्या को दर्द में अल्लाह वही चुरिश्यादी रिश्ता बोली वायदन्ना सायकुनु नबी दीनिल्लाहि अफवाजा विनिमा खलकुना जदकी बदाला मुदीन डले दोसना जे मर्दी दियाची डल दियाची और ताई तक मुराशी कल सरिता जे मर्दी दियाची और आज जिंदाबाद और चली शुरू से देखे लगे मस्ती को क्यों राजी चला खाटे कमजोरी न देखे लगे नशा राजी अच्छे खाटे सही तो आगे के नशे में राजी पैगंबर बात करोई तब असते फसाबियों में अंधेरा बिका वस्तगफिरू बाकी बयान आत्मसान में दरसावत लग आया बखना वार दलाना दुआ की और दुआई का कितना या साबी लाए और लासिक के चाबियर का लासिक के वाजो बेतो अल्लाह बखने नतोरे नोई उगदो इबादत न के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अकुना तंशकुरा वले जब अल्लाह एहसान करे जरा लाजो गुजार बताओ जरमान जब अल्लाह एहसान करे तो मैं बड़ा शुक्रिया अदा करूं दाता ने मधुर यादो बाद की दाई ने मधुर नहीं याद मुझे मारस के राशि बीमारी के राशि यरोई मुसीबतें जो आसमान में काने राजी तो कबीर लोगों का पहुंच गई है तो जो ही बमा मुसीबत नहीं ना दानवा आज जमाने हराबाद चला या तकलीफ आए ने मधुर जानता है आपका जमा शब्द ना क्या ये वाला को और ये वाला के नरो के बहादुर और ये तकड़ो एक्सीडेंट नहीं होगा शहीद छो बात सोचो कोई ये जी मंदिर ध्यान का परिवार दोनों को हमें खाबा वो बोले वहाँ से ने मधुर में और तकलीफ में ने मधुर नहीं ध्यान की तकलीफ हुई और तकलीफ और आगे हमारे कलस का होशाला की दिल्ली नवाज़ पूरा नहीं करना और उन्होंने मधुर दाना के लिए अपने अल्लाह से शिकवी के बाहर हो करूं अपने अल्लाह से शिकवी के बाहर हो करूं अपनी साथी गम से निकला दे दी कदा अल्लाह ने गिरी जाए नुमावत न करेगा उनका तकलीफ से बताशा का दिलवा कर दे दादा ने मधुने आदवा दादा को सलाम दादा शुक्रिया आपको और बसे सूरह तौबा के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ये बेन बने सलाम दास करो चिकन नबी अलैहिस्सलाम बेलाश और वापस मरगी शो दफलाल वफात का बात बेलाश हो तो वापस मरगी वाला दर्द तो सवाई बस मरगी शो
تعامل داسې وو لکه په دې وخت کې چې شرک وي خیراتي حواله کې نو یوې کې ازاده کړه خلک وایي عید میلاد النبي دی عید میلاد النبي دی په وایي د وفات وي موږ چې وایو دې وفات دی او خلکو ورته ګوړې شربت کړی و نو په دې کوڅو کې به واړه ولاړو خلکو ورته د ګوړې شربت ورکړو اوس ورته عید میلاد النبي وایي عید میلاد النبي څه مطلب د نبي علیه السلام د پیدایش خوشحالي مناوو نو د نبي علیه السلام د پیدایش راز هغه معلومه نه ده مؤرخین څوک وایي ربیع الاول کې پیدا و څوک وایي ربیع الثاني کې پیدا و بیا څوک وایي چې ربیع الاول کې و نو څوک وایي په 11 ربیع الاول پیدا و څوک وایي نبي علیه السلام په 12 ربیع الاول پیدا و او څوک وایي په 13 ربیع الاول پیدا و پیدایش راز معلومه نه ده او د وفات راز معلومه ده د نبي علیه السلام چې په 12 ربیع الاول وفات شوی نو د وفات راز معلومه ده او په دغه ورځ یې خوشحالي کوي دا د نبي علیه السلام په پیدایش خوشحالي ده که په وفات دا خو د پیغمبر پاک په مرګ خوشحالي کوي دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مرګ خوشحاله دي او عید میلاد النبي دی او دې کې ثواب دی او په دې ورځ باندې خیرات وکړي او په دې دا وکړه د ځان یې دین جوړ کړی هر چا ځان له دین جوړ کړ دا تاسو وګورئ چې دا عید میلاد النبي چې صحابه کرام مناو کړو تابعین او تابعین مناو کړو چې دې او دا شروع چا کړی و د دوای په پیدایش خوشحالي نو اول خوشحالي ابو رام کړی و د نبی علیه السلام کړو دا سبو تونو یو دا نو عبدالله او نو عبدالرزا نو یو مجال شو او بل ابو رام شو او بل حضرت حمزه او بل عباسو د چا چې اسلامي نومونه په اسلام کې لاړل د دنیا نه د چا چې کفري نومونه نو په کفر کې لاړل د دنیا نه دا ابو لهب خوشحالي مناو کړو او عید یې ازاده کړې وه خو باندې اخلاص نه خلاصېږي په دې چې عید میلاد النبي مناوه آمن النبي أتباع ملتي آمن النبي أتباع ملتي من العاجم والسودان والعربي آمن أمر رسولي جغران الدين تابي كغدا رفني كغدا جمني لو كان آله آل قربتي فلصل المصلي على الطائي أبي لهبي كآل پیغمبر آسوکی چهدا نخبرو بیا ابو لهب باندې درودونه ابو لهب هغه جهنمی شو هغه ابو لهب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوړې الله ورته دې ترته لري وکړه دا پرته دې بدوا وکړه باندې خلک دي هغه تبلیغیان بدنامي تبلیغیان غریبانه اړه دي د خدمت کوي خو باید سړی ځان تبلیغي کې او تبلیغیان بدنامي یو امیر صاحب ویسه مو په اوس کې تبلیغیادا دي لا نو ځکه چې خېری دې موږ چا په خېری نه کو امیر صاحب نو وځانې امیر کړو دا په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خېری وکړه تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب ماتي شي لاسونه د ابو لهب او ماتي فائدہ ورکړه د مال او چې ګټلي نه مال فائدہ ورکړه د دولت ساسمانا رمضان الله زده جدن بشور تازل اقوانا في جيب الرفراد وخضبدا
جيدها حبل من مسد سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب طول كيف خشاك في جيدها حبل من مسد سردي के पटाले कजरो नबी इस्लाम तर और तमना तर चाची दुआ जिताबिदार पैगंबर पाक नूह वाला हलाक की आसमान का मौसमा करकोई से सी और साबियात से भी वक्त ताबिदार कुरान और सुन्नत की अतबिया वाई जरा साबियात से दे अल्लाह सबने सब बोले न मुलाजिए न पीर जिए वो न पीर जिए और अन मुश्किल है ना और दस कहीं और कल चर्च की और कल शराब की अतवाय ना नाम गदाय नास की जब उनके खाल बुरा काम कर दो नाम गदाय नास से और नाम गदाय मालूम ने कहा तमूस में न को चित्र के इत्तिबार पैगंबर पाक से हो गया कल पीर लिए या उधर बुला या उधर ये बोले इसे वो अगर से गाड़ी वाली शुरू करेंगे बिजली का बोले इसे जुड़ते हो नजर आया दुकान तलाव के नासमा खबर है तो शुरू से माया तो होनी रिश्ते में सारे और दूर मर्दी रिश्ते आओ कोई बता मोसा ना कोई फ्लाइट का सरवोले जाओगे माँ तो ये कहते हैं नशे में मैं उड़ी वे तो फ्लाइट से सीध दे लो लाखों आवाज़ वाला सरवा मारा तो थोड़ी तो जाते के वे उड़ी मैं आज़ाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम लाओ नौकता हुआ है कि नाम नूह अलैहिस्सलाम जिये नौकता हुआ है अगर बानी इस्लामी जिये ले लगाने के वी खानदान में यार कोई बिगड़ा ये राजीवा खबर जरा ताऊं जवाब है ना उसका देर पे क्या नमाज़ देने की बात सुनी मवायु या सरेरे से लारे काफिर ने मुसलमान हो गए वो सरेरे कुरान और सुन्नत ताबेदार ने अगर जरूर तो सब ताज ने और जरूर तो स्तर को दो हो गए और या सरेरे से लारे प्लान हुए आलिम ने वहाँ बीवी ना ले अनाले बीवी ना ले अगर सरेरे बीवी ना ले मवायु तो जब इस लिहाज न करूं मन लिहाज दाना किताब और सुन्नत को पैगंबर को नबी अलैहिस्सलाम करे नबी अलैहिस्सलाम चाचीरा तो करकदा अल्लाह याद होने की उसकी बात दुआ मेरे वा तौका तो पैगंबर पाक बचवा तक ये कही नाम को नाम नहीं पसंद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिखी होता और तरवत नवा बोला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता है उम्र के वादों मुक्ता वाइनों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता पढ़े और पूरा बांधी दाई सारा झगड़ा हुआ न झगड़ा बंधे हुआ झगड़ा चिपकमा खबर बांधी हुआ अरे औलाद ना खबर हुआ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम करी कुलू कलिमतन तमलिकून बिहदार कुलू कलिमतन तमलिकून बिहदार वतुदीनु लकु बिहराजन यौम तकुम वही तासवार दुआ मालिकान शरी और पूरा चमस्ता सुबह की ब्रूजी आई असकबा ये कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह हुआई चिदिल अल्लाह नबल हाजत पूरा कुलू वाले विषय हाजत पूरा कहूँ कि सिर्फ क्या होता है डॉक्टर दवाई और कई हकीम दवाई और कई ऑपरेशन कई इलाज कई वो हाजत नहीं पूरा करो हाजत ही पूरा